बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि हम जहाँ में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं। सुबहान अल्लाह, कैसा मौजू है वीडियो का। तो बेटे बेटियों, बहन भाइयों, ये वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। और आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, यानी पहली दफ़ा आएँ, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। इसलिए अभी से कह दें कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, तो बेटा पर बाद में आप भूल जाते हैं। चलो, ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि हम जहाँ में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं, ये क्या वाक़या। मुतअद्दिद हज़रात, यानी अक्सर लोग ऐसे थे जो शक्लो सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबहत रखते थे कि उन जैसी शक्ल लगती थी। बाज़ हज़रात को चाल डाल में मुशाबहत का शरफ हासिल था, यानी बाज़ को चाल डाल में ऐसे लगते थे। नंबर 1, सबसे ज़्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुशाबहत रखने वाली हस्ती सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थी। अल्लाह अकबर। इनकी चाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मिलती जुलती थी। नंबर 2, हज़रत काबस बिन रबिया इबन मालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबहत रखते थे, और ये बात लोगों में मशहूर थी। हज़रत मुआविया इबन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु को इत्तला मिली कि बसरा में एक शख्स है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबहत रखता है, यानी उन शक्ल मिलती जुलती है। इन्होंने बसरा के गवर्नर को लिखा कि इस शख्स को इज्जत एहतराम के साथ मेरे पास भिजवाएं। सुभान अल्लाह, ये ऐसी यानी मोहब्बत करने वाले लोग थे। जो मुशावरा रखता था उसकी भी इज्जत करते थे, उससे मोहब्बत करते थे। जब वो पहुँचे तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुशावरत का एहतराम करते हुए मीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपनी चारपाई से उतरे, कई कदम चल कर इनका इस्तकबाल किया। सुभान अल्लाह, यानी कैसी इज्जत एहतराम किया कि सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल सूरत उन जैसी होने पर इनकी आंखों के दरमियान बोसा दिया। सुभान अल्लाह, दोनों आंखों के दरमियान इधर बोसा दिया और एक कता ज़मीन इनके नाम लाल कर दी, और ज़मीन का टुकड़ा भी इनके नाम कर दिया। सुभान अल्लाह, इतनी मोहब्बत थी। क्या था? नबी से मोहब्बत थी, नबी की वजह से ऐसा किया सारा, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से। नंबर 3, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साहबजादे हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु अन्हु, आपकी वालदा सजदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा जब इन्हें बुलाती थी तो कहा करती थी, वा बे आबी शिबहु आबी गैरू शबी बेआली, मेरे वालिद माजिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब की कसम, ये मेरे वालिद के मुशाबा है। फरमाती कि ये मेरे वालिद की तरह इनकी शक्ल है। अली मुर्तज़ा के मुशाबा नहीं है, यानी ये अली के मुशाबा नहीं, अपने वालिद के मुशाबा नहीं है, मेरे वालिद के मुशाबा है। सुभान अल्लाह, यानी कि हज़रत हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु अन्हु अपने वालिद माजिद सजना अली मुर्तज़ा की निस्बत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मुशाबहत रखते थे। यानी थोड़ी मुशाबहत अपने वालिद से भी रखते थे, मगर ज़्यादा मुशाबहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रखते थे। नंबर 4, हज़रत कसम, ये काफ है, दो नुक्तों और से के नुक्ते। हज़रत कसम बिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अब्बास इनके बचपन में इन्हें खिलाते हुए कहा करते थे, आया बुनैया, आया कुसम, आया शबीहा ज़िल करम, बेटे ए कुसम, ए तस्वीर सरापा लुत्फ़ करम। सुभान अल्लाह। नंबर 5, हज़रत मोहम्मद बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु अपने वालिद हज़रत जाफ़र की तरह आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स जमील थे। नंबर 6, हज़रत मुगजरा इबन हारिस इबन अब्दुल मतलब, इनकी कुनियत अबू सुफियान थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत की शब पैदा हुए और सकार वसल्लम की तस्वीर थे। सुभान अल्लाह। नंबर 7, हज़रत अब्दुल्ला इबन नौफल बिन हारिस
بن عبد المطلب، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ تھے۔ نمبر 8، حضرت صائب بن عبد یزید بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف، یہ حضرات ظاہری صورت میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہت رکھتے تھے۔ یہ سارے جو نام بیان کیے گئے، بعض حضرات رنگ میں، یعنی بعض رنگ میں ایک جیسے تھے، مشابہت رکھتے تھے، بعض اخلاق میں، باتیں کرنے میں، حسن اخلاق میں، اور بعض چال میں، چلنے میں گہری مشابہت رکھتے تھے، اور اس معاملے میں معروف بھی تھے، یعنی مشہور بھی تھے۔ تعارف شخصیات، حضرت حسن بن علی، اب ان کا تعارف کراتے ہیں۔ حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور پھول ہیں۔ 3 ہجری ماہ شعبان کے وسط میں پیدا ہوئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسنین کریمین رضی اللہ عنہما کے بارے میں فرمایا، یہ دونوں ہمارے بیٹے اور ہمارے نواسے ہیں۔ سبحان اللہ، اے اللہ ان سے محبت فرما، ان سے محبت رکھنے والے سے محبت فرما، یعنی اللہ ان سے محبت فرما، اور جو ان سے محبت رکھتا ان سے بھی محبت فرما۔ اللہ اکبر۔ مروی ہے کہ ایک دفعہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھی تو اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو دیکھا اور انہیں اپنے کندھے پر اٹھا لیا اور فرمایا، میرے والد کے رب کی قسم، سبحان اللہ، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہیں، یعنی ان کی شکل و صورت کے مطابق ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو حسنین کریمین رضی اللہ عنہما آپ کی پشت پر چڑھ جاتے، آپ کی کمر پر چڑھ جاتے، آپ انتظار فرماتے تھے، ان کے لیے سجدہ دراز فرما دیتے، جتنی دیر تک آپ کی کمر سے آپ کے نواسے نہیں اترتے تھے، آپ کمر اٹھاتے نہیں تھے، لمبا سجدہ کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ پھر فرماتے تمہاری سواری اچھی ہے اور تم بھی اچھے سوار ہو، اور ساتھ یہ بھی فرماتا ہے کہ سواری اچھی ہے، یعنی کہ میں اچھا ہوں، اور سوار بھی اچھے ہیں، یعنی آپ بھی اچھے ہیں سواری کرنے والے۔ ایک حدیث شریف میں آیا کہ ہمارا جو بیٹا سردار ہے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے مسلمانوں کے 2 گروہوں کے درمیان مصالحت کرائے گا۔ امام حسن رضی اللہ عنہ کی وفات 50 ہجری میں ہوئی اور جنت بقیع میں دفن کیے گئے۔ قسم بن عباس، ان کی والدہ ام الفضل رضی اللہ عنہا تھیں، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت مشابہ تھے۔ ان کی ولادت کے بارے میں اختلاف ہے۔ سمرقند کی طرف جہاد کے لیے گئے اور شہید ہو گئے۔ مغیرہ بن حارث بن عبد المطلب یہ صحابی ہیں اور حضرت ابو سفیان بن حارث کے بھائی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و اسادت کے شب پیدا ہوئے۔ عبداللہ ابن نوفل بن حارث جب پیدا ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گٹھی دی، سبحان اللہ، اور ان کے منہ میں لعاب دہن ڈالا، سبحان اللہ۔ سکہ تھے اور ان کی نیکی ظاہر و بار تھی۔ 4 ہجری میں عمان میں فوت ہوئے۔ تو بیٹے اور بیٹی بہن بھائی، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میرے آنے والی اچھی سی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔